अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद शहबाज मियां। यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ारत उज़्मा से इस्तीफ़ा देने का इरादा कर लिया है और इत्तेहादियों से इस हवाले से मुशावरत भी शुरू हो गई है। 14 मई को इलेक्शन नहीं करवाने, चाहे इसके लिए हुकूमत ही क्यों ना ख़त्म करना पड़े, और अपनी हुकूमत ख़त्म करने के बाद किसको वज़ीर आज़म बनाना है आइंदा 3 माह के लिए, इस पर भी गुफ्तगू का आगाज़ हो गया है। ये इंतहाई अहम एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके साथ शेयर की जाएंगी आज की इस वीडियो के अंदर, और 2 खबरें और भी हैं जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं, आइनी बहरान है, और किस तरह दिन ब दिन बदलती हुई जो सूरत हाल है उसमें क्या जो डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। इत्तेहादियों के इजलास के अंदर जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो फैसले हो रहे हैं, मीडिया की जीनत बन रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक टीवी चैनल्स जो हैं उन पे आप देख रहे हैं और अखबारात में पढ़ रहे हैं, सोशल मीडिया पे आप देख रहे हैं कि क्या वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत जो इजलास हो रहे हैं उसमें शहबाज शरीफ खुद क्या कह रहे हैं, आसिफ अली जरदारी क्या कह रहे हैं, मियाँ नवाज शरीफ क्या कह रहे हैं, मौलाना फजल रहमान के क्या ख्यालात हैं, और वफाकी कबीना के जो अहम अरकान हैं वो क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, वो तो सब आप सुन रहे हैं, देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। लेकिन ये सब कुछ नहीं है। इसके अलावा भी जो महल्लाती साजिशें होती हैं जब, तो उस वक्त बहुत सारी चीज़ें खामोशी के साथ तय की जा रही होती हैं, जिनको मीडिया तक रसाई नहीं होती, और वही खबरें होती हैं, वही जो आप कह लें कि इंफॉर्मेशन होती है, जिसका आम जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसके अंदर इन बातों का तज़किरा नहीं हो रहा होता। इस वक्त भी ये एक तजवीज़ ज़ेर गौर है हुकूमत के अंदर कि अगर इतना ही मजबूर किया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि इलेक्शन करवाई जाए, वरना वफाकी हुकूमत को तौहीन अदालत का सामना करना पड़ेगा और उनकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। तो एक तरफ तो पार्लियामेंट डटी हुई है सुप्रीम कोर्ट के सामने, लेकिन इसके साथ साथ जो पैरेलल तजावीज़ चल रही होती हैं उनमें एक अहम तजवीज़ ये है कि शहबाज शरीफ बज़ाहिर तो कह रहे हैं हमें करना है, नाहल तो कर लें हम, वज़ीर आज़म के साथ ही जो है वो अदालतें इस तरह का सलूक करती हैं, लेकिन शहबाज शरीफ जो है अपना कैंडिडेचर ख़राब नहीं करेंगे, और उसके लिए जो तजवीज़ ये है कि वो मुस्ताफ़ी हो जाएंगे, वो वज़ारत उज़्मा से इस्तीफ़ा दे देंगे। जब उन पे इतना प्रेशर बढ़ेगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, तो फिर ये गेम प्लान की गई है कि वो इस्तीफ़ा देंगे, और इसी तरह उनकी जो कैबिनेट है वो भी ख़त्म हो जाएगी, हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। तो उसके बाद फिर सदर ममलिकत जो है वो अक्सरियती पार्टी को कौमी असम्बली में कहेंगे कि अपनी हुकूमत बनाएं, तो उसमें फिर हुकूमत बनाई जाएगी दोबारा, फिर ज़ाहिर है वो PDM की हुकूमत ही होगी। तो उसमें फिर क्या होगा ये भी आपको बताएंगे कि उसमें फिर पूरा फाल किसका निकलेगा, किसको वज़ीर आज़म बनाया जाएगा और किसकी कुर्बानी दी जाएगी, वो किसकी बलि चढ़ाई जाएगी। ये प्लान किया है कि ऐसा वज़ीर आज़म फिर लाया जाएगा इत्तेहादी हुकूमत में, जो एक कोई भी एक लीडर हो सकते हैं, एक आम MNA हो सकते हैं, कोई वज़ीर हो सकते हैं, या माजी के कोई वज़ीर हो सकते हैं जो कभी ज़िंदगी में वज़ीर आज़म बनने के ख्वाब तो देख सकते थे लेकिन हकीकी तौर पे बन नहीं सकते थे। तो वो फिर आएंगे और वोट लेंगे, और उसके बाद वज़ीर आज़म का हल्फ उठाएंगे। उसके बाद फिर अदालत जब हुकूमत को कहेगी कि आप इलेक्शन करवाएं, डेट क्यों गुजर रही है, अभी तक इलेक्शन क्यों नहीं हुए आईनी तौर पर जो होना थे, तो उस वक्त वो वज़ीर आज़म कहेंगे तो मैं तो कुछ नहीं कर सकता, मेरे इख्तियार में तो कुछ नहीं है, जो इलेक्शन करवाना है वो इलेक्शन कमीशन का काम है। ये गुफ्तगू दोबारा शुरू हो जाएगी और टाइम गुजरता जाएगा, और उसके बाद फिर अगर अदालत ये फैसला करती है कि हुकूमत तौहीन अदालत की मुर्तकिब हो रही है और सज़ा देती है, तो वो वज़ीर आज़म कहेंगे जनाब मुझे सज़ा दे दें, और वो सज़ा मिलती है, उसके बाद वो नहल हो जाते हैं, तो उससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वो फिर सारी ज़िंदगी साबिक़ वज़ीर आज़म के तौर पे ज़िंदगी गुजारेंगे। एक बहरहाल ये भी तजवीज़ जो है वो सामने आई है, और उसके पीछे अगर देखें जो इसके साथ पैरेलल चीज़ें जुड़ी हुई हैं, तो उनमें किस तरह जो पार्लियामेंट के अंदर कौमी असम्बली के अंदर जो गुफ्तगू हो रही है वो आप सुन रहे हैं, और इत्तेहादी जमातें जो हैं
جو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا تھا اور چیف جسٹس کی سربراہی میں جو 3 رکنی بینچ نے فیصلہ کیا کہ آپ 14 مئی تک الیکشن کرائیں اور الیکشن شیڈیول بھی جاری کر دیا گیا تھا سپریم کورٹ کی طرف سے، تو کابینہ نے اس فیصلے کو مسترد کیا تھا۔ اب یہ کرنے جا رہے ہیں آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں کہ اس کابینہ کے فیصلے کی توثیق کی جائے، یعنی کہ قومی اسمبلی جو ہے پورا ایوان یہ کہے گا کہ ہم جو مسترد کرتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کو الیکشن کروانے کو، اور یہ جو ایوان ہے اس حوالے سے اس میں قرارداد آئے گی، یہ حکومت کرنے جا رہی ہے کہ، اور اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پارلیمنٹ کی بالادستی ہوگی، اور پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے سول سپرمیسی کے لیے ڈٹ جائیں گے، کسی حد تک بھی ہمیں جانا پڑا۔ پی ڈی ایم کی قیادت یہ کہہ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو وزیر اعظم شہباز شریف ہیں، جو ایک اہم خبر یہ بھی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ڈی جی آئی ایس آئی نے بھی اہم ملاقات کی ہے، جس میں اہم ملکی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے اور مختلف دیگر جو معاملات ہیں وہ بھی زیر غور آئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر میاں نواز شریف کو دیکھیں اور ان کی صاحبزادی مریم نواز کو دیکھیں تو وہ مسلسل اس بات پہ اصرار کر رہے ہیں کہ کسی طرح چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال اور ان کے دیگر 2 ساتھیوں کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھیجا جائے۔ وہ اس بات پہ جو ہے بضد ہیں کہ ریفرنس ان ججوں کے خلاف ضرور جانا چاہیے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اور دوسری طرف اگر یہ دیکھیں کہ جو پی ٹی آئی ہے ان کی طرف سے ایک وفاقی وزراء کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ جو اس وقت وفاقی کابینہ ہے اس کے جو وزراء ہیں وہ توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں، اور ماشاءاللہ وفاقی کابینہ بھی تاریخی کابینہ ہے جس کی تعداد 80 سے زائد ارکان پہ مشتمل ہے۔ اس وقت یہ غریب ملک ہے اور جہاں پہ اکنامک کرائسس ہے اس وقت، اس کی جو کابینہ ہے وہ تاریخی اعتبار سے سب سے بڑی ہے، یعنی کہ جو شاہی عللے تللے ہیں حکمرانوں کے وہ ابھی بھی جاری ہیں، تاکہ وہ پروٹوکولز اور وہ سب چیزیں مراد جو ہیں وہ ملتی رہیں۔ خوش کیا ہے تمام سیاسی جماعتوں کو اس اتحادی حکومت نے۔ تو پی ٹی آئی کی طرف سے یہ کہا گیا کہ بھائی آپ اپنے آپ کو کابینہ کے فیصلے سے الگ کر دیں، کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ مسترد کیا وفاقی کابینہ نے اس سے الگ کر لیں، ورنہ آپ توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں اور آپ کے خلاف پھر مقدمات بنائے جائیں گے اور پھر آپ نااہل ہو جائیں گے۔ تو یہ پی ٹی آئی نے انہوں نے جو ہے وہ باور کرایا کہ فوری طور پہ وزراء کو اس فیصلے سے الگ کر لینا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آخر پہ عمران خان صاحب کی بات کرتے ہیں کہ انہوں نے جو غیر ملکی جریدے کو انٹرویو دیا ہے، خلیجی ملک کا ایک بڑا اخبار، اور اس کے بعد پھر انہوں نے جو کارکنوں سے خطاب بھی کیا، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کے دن کیا ہوتا ہے، انتخابات کیسے ہوتے ہیں ابھی کچھ کہہ نہیں سکتے، اور الیکشن کے جو نتائج ہیں ان کو ہم قبول کریں گے یا نہیں یہ بھی کہنا قبل از وقت ہے، کیونکہ حکومت کی نیت نہیں ہے الیکشن کروانے کی، اور اگر یہ اکتوبر میں بھی الیکشن کرواتے ہیں تو الیکشن کمیشن حکومت کے ساتھ ملا ہوا ہے، اور اس صورتحال میں یہ کس طرح کے الیکشن کرواتے ہیں اور اس کے کیا نتائج آتے ہیں یہ بہرحال ابھی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ لیکن اگر گزشتہ 1 سال میں دیکھیں جو ضمنی انتخابات ہوئے ہیں تو اس میں پھر پی ٹی آئی کا گراف بہت اوپر ہے، اور جو اتحادی ہیں جماعتیں وہ کہیں نیچے نظر آتی ہیں، اور یہی وہ ایک ریشو ہے، رجحان ہے جو آئندہ الیکشن میں بھی نظر آئے گا۔